अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान अदील अहमद और मैं इंतहाई मशकूर हूँ, शुक्रगुज़ार हूँ आप सबका कि आपने वक्त निकाला मेरी ये वीडियो देखने के लिए। नाज़रीन, आज मैं आपको बताऊँगा कि हकीकतन बिजली चोरी करने के पीछे कौन से इदारे मुलव्विस है। गवर्नमेंट के इदारे खुद बिजली चोरी करने के पीछे मुलव्विस है। मेरे पास पूरी लिस्ट है जो कि लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी यानी कि लेस्को ने खुद इस लिस्ट को बनाया है और ये लिस्ट फिर उन्होंने पब्लिक की है। तो मोस्ट इम्पोर्टेंट लोगों को पता ही नहीं है कि जी हमारा पुलिस इदारा कितना बिजली को कंज्यूम करता है। उसके बाद उन्होंने बिल की अदायगी जो है वो नहीं की है, तो वो कितने रुपए, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। उसके बाद सर्विसेज हॉस्पिटल लाहौर जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट इदारे हैं, लाहौर रिंग रोड, उन्होंने कितनी बिजली कंज्यूम किया, लाखों करोड़ों अरबों रुपए के टैक्सेस लेने के बावजूद उन्होंने कितनी बिजली कंज्यूम की लेस्को कंपनी की, और फिर उसके बावजूद उन्होंने उसकी अदायगी जो है वो नहीं की हुई है। तो ये तमाम चीज़ें आज के प्रोग्राम में, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, तो मेरे साथ रहिएगा। मैं रोज़ देखता हूँ, रोज़ मुझे ख़बरें आती हैं कि कभी किस शहर में, कभी किस गांव में, कभी किस गली में, कभी किस बाज़ार में बिजली कंपनियों के जो नुमाइंदे हैं वो किस तरह से छापे मार रहे थे, जैसे कि पता नहीं बहुत बड़ा कोई मुलजिम जो है वो इनकी हिरासत से भाग गया और उसके पीछे बहुत बड़ी टीम को जो है वो तश्कील दिया गया है। तो इस तरह से लोगों के घरों में घुसकर सीढ़ियां लगाकर और बड़े इन्होंने जो है ना वो तमाशा बनाया हुआ है कि लोगों के घरों के ऊपर जाकर तो तारे उतार रहे हैं, कुंडे उतार रहे हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊं, जिन लोगों ने कुंडे और तारे लगाई हुई ना, उनके पीछे वापडा के जो लाइनमैन होते हैं, एसडीओज होते हैं, या जितनी भी इलेक्ट्रिक कंपनीज हैं, उन्हीं के अपने नुमाइंदे जो है ना इसमें मुलविस होते हैं, और ये सब पाकिस्तानियों को पता है। अगर ये मैं बात कर रहा हूँ कि जी ये सिर्फ मुझे पता, तो ये सारे पाकिस्तान को पता, तमाम इदारों को पता है कि बिजली चोरी जो है वो आखिर होती कैसे है। लाखों रुपए जो है वो तो ये लोगों से रिश्वतें लेते हैं, अरबों रुपए तो लोगों से ये लोग मंथलियाँ इकट्ठी कर रहे होते हैं बिजली चोरी करवाने के। एक आम लाइन मैन, एक मीटर रीडर तक जो है वो बिजली चोरी करवा रहा होता है। तो ये हकीकत सबको पता है, और ये हकीकत भी मैं आपको इंशाल्लाह अगले वीडियो में जो है वो दिखा रहा हूँ कि एक वापडा का मुलाजिम जो है वो किस तरह से बिजली चोरी करवा कर तो लोगों से लाखों अरबों रुपए जो है वो जो मंथलियाँ जो है वो ले रहा होता है। तो मैं अपने जो है ना वो एक मौजू की तरफ आता हूँ, इम्पोर्टेंट मौजू, जिसमें मैं आपको बताऊँगा कि हमारे मुल्क के कौन से ऐसे ख़ास इदारे हैं, यानी कि गवर्नमेंट के कौन से इदारे जिन्होंने बिजली कंज्यूम तो की है मगर उन्होंने बिल पे नहीं किया। और ये जो लिस्ट है ये लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी ने खुद इस लिस्ट को बनाया, यानी कि लेस्को ने। तो मैं आपको बताता चलूँगा, सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, वासा लाहौर जो कि हमें पानी देता है, ठीक है, इन्होंने 7 अरब 67 करोड़ 98 लाख 80 हज़ार 169 रुपये का जो है ना बिजली का बिल देना है। उसके बाद मैं आऊँगा म्यूनसिपल कमेटी ने कितना, म्यूनसिपल कमेटी अथॉरिटी जो है वो कितना बिल अदा करेगी लेस्को को, यानी कि लाहौर जो है ना इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी को, उन्होंने बिल की अदायगी करनी जी 3 अरब 63 करोड़ 98 लाख 77 हज़ार 581 रुपये की बिल की अदायगी करनी है, जो इन्होंने ये बिजली कंज्यूम कर ली हुई है। जब ये लोग इस बिल की अदायगी नहीं ना करते हैं तो ये फिर मुझे, आपको, हमारे प्यारों को जो है ना ये बिलों की अदायगी करनी पड़ती है। बड़े मोस्ट इंपॉर्टेंट एक डिपार्टमेंट है जी, पंजाब इरिगेशन एंड पावर डेवलपमेंट डिपार्टमेंट, इन्होंने जी 59 करोड़ 60 लाख 53,127 रुपये जो है ना वो इन्होंने बिल की अदायगी करनी है, जो कि इन्होंने बड़े ही अरसे से जो है ना वो बिलों की अदायगी नहीं की है। तो बड़ा मोस्ट इंपॉर्टेंट इदारा मैं आपको बताने जा रहा हूँ जो कि लाखों रुपए लोगों से टिकटें लेता है, मगर उसके बावजूद भी इन्होंने जो है वो अपने बिल की अदायगी जो है वो नहीं की हुई है। तो वो कितनी अदायगी है करनी है और ये कौन सा इदारा है, गौर फरमाइएगा जी, महकमा रेलवे, इन्होंने जी बिल की अदायगी करनी है 53 करोड़ 29 लाख 82 हज़ार 752 रुपये का जो है ना इन्होंने बिजली का बिल अदा करना, जो कि अभी तक इन्होंने अदा नहीं किया। लाहौर रिंग रोड, माय गॉड, मैं हैरान हूँ और मैं इस बात पे यकीन करना मेरे लिए इंतहाई मुश्किल हो चुका है कि मैं आखिर ये क्या आपको बताने जा रहा हूँ कि लाहौर रिंग रोड अथॉरिटी जो कि साल में पता नहीं कितने अरब खरब रुपए जो है वो टैक्सेस जमा करते हैं, मगर उसके बावजूद उन्होंने बिल की अदायगी नहीं की। वो बिल की अदायगी उन्होंने कितनी नहीं की हुई है, 50 करोड़ 2 लाख 29 हज़ार 120 रुपये जो है ना इन्होंने बिल की अदायगी करनी है, मगर इन्होंने इतने टैक्सेस कलेक्शंस के बाद भी ये बिलों की अदायगी करने में जो है ना वो नाकाम हो चुके हैं। तो बड़ी अफसोस की बात है, मोटर वे का सबसे बड़ा टोल प्लाज़ा एक दिन की कमाई उसकी तकरीबन 10 करोड़ रुपया जो है ना वो जनरेट करता है, सबसे बड़ा टोल प्लाज़ा मोटरवे का। चलें जी आगे बढ़ते हैं। खैर, ज़िले हुकूमत ने जी 49 करोड़ 59 लाख 62 हज़ार 968 रुपये जो है वो
محکمہ لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی کو جو ہے وہ ادا کرنا ہے، جو کہ انہوں نے یہ بل کی ادائیگی کرنی ہے جس کے اوپر انہوں نے الیکٹریسٹی جو ہے وہ کنزیوم کی ہے، مگر یہ بھی ناکام ہو چکے۔ موسٹ امپورٹنٹ محکمہ جس سے ہم سب کو محبت ہے اور جس سے ہم سب بھاگتے ہیں، محکمہ پولیس، انہوں نے بجلی کی بل کی ادائیگی کرنی ہے جی 43 کروڑ 94 لاکھ 87,631 روپے کی بجلی کی بلوں کی ادائیگی کرنی ہے۔ انہوں نے بجلی اتنی استعمال کر لی ہے، یعنی کہ میں پھر سے آپ کو بتاتا چلوں 43 کروڑ، میں خود حیران ہوں کہ یہ 43 کروڑ روپے کا بجلی کا بل جو ہے وہ محکمہ پولیس نے ادا نہیں کیا۔ محکمہ پولیس تو وہ پولیس ہے کہ جس میں عام آدمی جب کمپلین کرنے جاتا ہے تو 500,000 روپے اس کو جیب میں رکھ کر جانا پڑتا ہے۔ ایک FIR درج کروانے کے آپ کو فیس کی ادائیگی کرنی پڑتی ہے جو کہ بالکل مفت ہے، پھر آپ کو چھوٹی چھوٹی سنوائی کے لیے جو ہے وہ پولیس کی جیب میں پیسے ڈالنے پڑتے ہیں، جو کہ ہمارا ہی ادارہ ہے، ہمارے ہی پیسوں سے چلتا ہے۔ یہ تمام حالات آپ کے سامنے ہیں۔ اب آگے میں بڑھتا چلوں گا، محکمہ صحت نے جو ہے وہ کتنا بل ادا کرنا ہے جی 42 کروڑ 44 لاکھ 46,903 روپے۔ اب چلو محکمہ صحت کی بات سمجھ میں آتی ہے کہ جی ہمارے لیے محکمہ صحت ہے، مگر آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ ہمارے محکمہ صحت کے بھی کیا کارکردگی ہے اور کس طرح سے یہ لوگ کام کرتے ہیں۔ قصور کی ضلعی حکومت نے 34 کروڑ 99 لاکھ 29,974 روپے جو بل ہے وہ ان کے اوپر واجب الادا ہے۔ تو یہ وہ ضلعی حکومت ہے جو کہ پریشر ڈالتی ہے اداروں کے اوپر کہ بجلی چوری کے خلاف جو ہے وہ آپریشن کیا جائے، بجلی چوری کو پکڑا جائے، بجلی چوروں کو لایا جائے، اور انہوں نے خود جو ہے وہ کتنا بل دینا آپ کے سامنے ہے جی۔ اب میں پڑھتا چلوں گا LDA، مائی گاڈ، LDA نے جی بل دینا ہے 32 کروڑ 42 لاکھ 43,293 روپے کا انہوں نے بل دینا ہے، مائی گاڈ۔ سروسز ہاسپٹل، چلیں جی میں مانتا ہوں سروسز ہاسپٹل شہریوں کے لیے بڑا ایک اچھا ہسپتال بنایا گیا، لیکن اس کے بھی حالات جو ہیں وہ لوگوں کے سامنے ہیں کہ لوگ کس طرح سے ذلیل و خوار ہوتے ہیں، کبھی اس ونڈو میں کبھی اس ونڈو میں بھاگ دوڑ چلتی رہتی ہے۔ انہوں نے کتنا بل دینا ہے 16 کروڑ 87 لاکھ 49,663 روپے کا جی انہوں نے بھی بل جو ہے وہ ادائیگی کرنی ہے، جو کہ انہوں نے ابھی تک نہیں کی ہے۔ یونیورسٹی آف پنجاب 16 کروڑ 74 لاکھ اور پھر 74,005 روپے کا جو ہے نا انہوں نے بل ادا کرنا ہے لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی کو۔ تو یہ تمام وہ لسٹ ہیں جس میں نے آپ کو موسٹ امپورٹنٹ چیزیں بتائی ہیں۔ ایک دفعہ پھر سے میں ہائی لائٹ کرتا چلوں جی، محکمہ پولیس نے 43 کروڑ 94 لاکھ 87,631 روپے، لاہور رنگ روڈ نے 50 کروڑ 2 لاکھ 29,120 روپے کی بلوں کی ادائیگی کرنی۔ بڑے موسٹ امپورٹنٹ یہ دو ادارے میں آپ کو بتا چکا ہوں جو کہ سر عام لوگوں سے چلیں، سر عام تو لاہور رنگ روڈ اتھارٹی کا بنتا ہے کہ جی وہ ٹیکسز لیتے ہیں، مگر اس کے باوجود کروڑوں روپے اربوں روپے کا ٹیکس کلیکشن کرنے کے باوجود انہوں نے اس بل کی ادائیگی نہیں کی ہوئی ہے۔ پھر محکمہ پولیس جو ہے وہ کس طرح سے لوگوں کو لوٹتا ہے، رشوتیں لیتا ہے، جگہ جگہ بازاروں میں ریڑھیوں سے جو ہے وہ ان کی منتھلیاں لگی ہوتی ہیں، گیس اسٹیشنز کھلے ہوتے ہیں، پیٹرول عام سر عام بیچے جا رہے ہوتے ہیں، منتھلیاں چل رہی ہوتی ہیں جی، یہ سب تھانوں میں جا رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ تمام حالات ہیں، تمام جو ہے وہ مقدمات ہیں جو کہ درج ہونے چاہیے، مگر یہ سب چیزیں جو ہے وہ ابھی تک پردے کے پیچھے ہیں۔ مگر میں انشاءاللہ پردے کے آگے جو ہے وہ مزید بھی ایسی چیزیں لا کر آپ کو دکھاؤں اور آپ کو حیران کرتا چلوں گا۔ تو ناظرین، یہ تمام چیزیں میں نے آپ کو آج کی اس ویڈیو میں دکھائی ہے۔ اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے شیئر کریں تاکہ ہمارے لوگوں کو پتہ چل سکے کہ جب بجلی چوری کے الزام میں عام شہری کو لے کر جایا جاتا ہے تو پھر حکومت جب بجلی چوری میں ملوث ہے تو پھر ان کے ساتھ کیا کرنا چاہیے۔ کمنٹ سیکشن آپ کے پاس ہے، اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔